बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। आज की सबसे बड़ी ख़बर यही है कि शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और उनके साहबजादे हमज़ा शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरी हो चुके हैं। ये वो केस है जिस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतसाब का बयानिया बड़ी हद तक मुनहसर था, इस केस पे डिपेंडेंट था। लेकिन इससे पहले मरीम नवाज़ की बरियत और हमज़ा शहबाज और शहबाज शरीफ की बरियत ने एक मरतबा फिर से एहतसाब मिशन को मुँह के बल गिरा दिया है। एहतसाब मिशन के नाम पे आपको याद होगा कि एक मुशीर थे शहजाद अकबर साहब, वो आते थे, वो मुफस्सल प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, कागजात का पलंदा लहराते थे और उसके बाद इल्ज़ामात थोपते थे। और कभी कहा जाता था 11 अरब मनी लॉन्ड्रिंग हुई, कभी कहा जाता था 14 अरब मनी लॉन्ड्रिंग हुई, फिर कहा जाता था 16 अरब मनी लॉन्ड्रिंग हुई। और बहुत बड़े बड़े सबूत जो हैं वो हुकूमत ने हासिल कर लिए हैं और नैब ने हासिल कर लिए हैं और एसेट रिकवरी यूनिट ने फ़लाँ मनी रिकवर कर ली है। लेकिन अब जो अदालतों से फ़ैसले आए हैं उन्होंने ये बताया, वो इस बात का इजहार करते हैं, वो इस बात की इंडिकेशन देते हैं कि ये जो मुक़द्दमात हैं ये बदनीयती की बुनियाद पर बनाए गए थे, ये मुक़द्दमात बुग़्ज़ की बुनियाद पर बनाए गए थे, ये सियासी मुक़द्दमात ज़्यादा मालूम होते हैं। बतौर सियासत और सहाफ़त के तालिब इल्म के मुझे ये मुक़द्दमात सियासी मालूम होते हैं। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात ये है कि इमरान खान साहब पे अब एक मुक़द्दमा फ़ॉरेन एक्सचेंज एक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी का दायर किया गया है और FIA में वो मुक़द्दमा है। आज उन्होंने ज़मानत भी इसमें करवा ली है, ज़मानत हिफाजती ज़मानत ली है जिसको बेल बिफोर अरेस्ट हम बोलते हैं। अब मामला ये है कि इमरान खान पे भी जो मुक़द्दमा है मुझे ये भी सियासी लग रहा है। ये सियासी इसलिए लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने 2018 में 2013 में जो सबसे ज़्यादा बात की थी वो इदारों की मजबूती की बात की थी, इदारों की इंडिपेंडेंस की बात की थी। लेकिन अब वो इल्ज़ाम देते हैं कि कानून बदल दिया, जो इदारे हैं नैब वो मातहत हो गया, FIA मातहत हो गया, हुकूमत के दबाव में आके गवाहान पेश नहीं हो रहे, चालान तो पेश कर देते हैं लेकिन फिर उसको जस्टिफाई नहीं कर पाते और इदारे मजबूत नहीं हैं, इदारे कमज़ोर हैं, इस वजह से ये लोग बरी हो रहे हैं। फिर वो एक इल्ज़ाम और भी देते हैं कि NRO हो गया है। वो जब अपोजिशन को ये इल्ज़ाम देते हैं कि NRO हो गया है, साथ ही साथ उनके हल्के इस बात की तायीद करते हैं कि ऐवान सदर में उन्होंने भी मुलाकात की है। जब अपोजिशन मुलाकात करे, वो बात करे, वो मसालियत करे तो वो NRO है, और जब वो ख़ुद बात करें तो वो NRO नहीं है। उसको वो क्या नाम देंगे ये मुझे आज तक पता नहीं चला है। सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि 4 साल की हुकूमत में इमरान खान अगर इदारे मजबूत कर देते, पहले इदारे मजबूत करते, फिर इन लोगों को अंदर डालते और फिर उसके बाद ये अदालतों में ये केस प्रोसीड होते तो शायद आज नताइज कुछ मुख्तलिफ होते। बहरहाल ये है सियासी मामला। एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है, मैं आज दिन को बैठा सोच रहा था कि हम कौम, मैं, आप सब, जितने लोग, मेरे कैमरामैन, बाकी सारे जितने लोग मौजूद हैं, कि हम क्या हैं और हमारा लाइफस्टाइल क्या है, हमारी अप्रोच क्या है, हम चाहते क्या हैं। मुझे अचानक याद आया कि एक किरदार जिसको हर कोई जानता है, खा वो पठान है, पश्तो बोलता है वो भी जानता है, खा वो सिंधी है, सिंधी ज़बान बोलता है, सराइकी ज़बान बोलता है वो भी जानता है, कोई बलोची बोलता है, दरी बोलता है वो भी जानता है, कोई पहाड़ी बोलता है, हिंदको बोलता है, पठवारी बोलता है, पंजाबी बोलता है, उर्दू बोलता है, वो उस किरदार को सब जानते हैं। और वो किरदार क्या है? वो किरदार है सुल्तान राही। सुल्तान राही को पाकिस्तान में सब जानते हैं और सुल्तान राही को एक फ़िल्मी हीरो के तौर पर जाना जाता है। सुल्तान राही हालांकि पंजाबी फ़िल्मों का हीरो था और पंजाबी पूरे पाकिस्तान में नहीं बोली जाती है, बाकी ज़बानें भी बोली जाती हैं, लेकिन पंजाबी फ़िल्मों का हीरो होने के बावजूद इसी तरह बहुत बड़े बड़े फ़नकार गुज़रे। बदर मुनीर पश्तो फ़िल्मों के हीरो थे लेकिन उनको एक मखसूस हल्का जानता है, जो लोग पश्तो समझते हैं वो जानते हैं। इसी तरह और भी ज़बानों के हीरो रहे, लेकिन क्या रीज़न है कि सुल्तान राही को सब जानते हैं? सुल्तान राही को सब इसलिए जानते हैं कि सुल्तान राही पाकिस्तान की अक्सरियती लोगों की नुमाइंदगी करता था। सुल्तान राही इतना बड़ा अदाकार था और इतना मसरूफ़ अदाकार था कि उसके पास अगले 6 महीने फ़िल्म शूट करने का टाइम नहीं होता था, उसके 6 महीने का शेड्यूल होता था। प्रोड्यूसर डायरेक्टर सुल्तान राही की चौखट पे रहते थे कि ये हमें टाइम किसी तरह दे दे, और सुल्तान राही की फ़िल्में रूज किया उन्होंने 80 की दहाई में, 90 की दहाई में, अवाइल 2000 तक। फिर क्या हुआ? फिर कुछ लोग पढ़े लिखे आ गए, उन्होंने आके कहा कि ये जो फ़िल्म दिखाई जा रही है, ये गंडासा, ये घोड़ा, ये तलवार, ये गोला, ये बारूद, ये पुलिस, ये कचहरी, ये हमारा कल्चर नहीं है,
یہ تو ایگزیجریٹ کر کے اسکرپٹ لکھا جاتا ہے اور اس پہ اوور ایکٹنگ کی جاتی ہے اور پھر سلطان راہی کی یہ فلمیں ہٹ ہو جاتی ہیں اور لوگ دیکھنے آ جاتے ہیں۔ ہمیں نا سفسٹیکیٹڈ فلم بنانی چاہیے، ہمیں اردو میں فلم بنانی چاہیے، پنجابی میں بھی بنائیں تو ہم اس میں جو ہے وہ کافی ڈال دیں، بلے شاہ کا کلام ڈال دیں، شاہ حسین کی کافیاں ڈال دیں، باقی لوگوں کے کلام ڈال دیں، ہمیں اپنا کلچر دکھانا چاہیے۔ اچھا، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ یہ ہمارے پنجاب کا کلچر ہے، نہ صرف اس طرف ہے بلکہ بارڈر کے اس طرف بھی بھگت کبیر، بلے شاہ، شاہ حسین، یہ جتنے بڑے پنجابی شعراء گزرے ہیں، لوگ ان کو پڑھتے ہیں، ان کو سمجھتے ہیں۔ لیکن اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں کہ گنڈاسا بھی ہمارا کلچر ہے، گھوڑا بھی ہمارا کلچر ہے، لڑائی بھی ہمارا کلچر ہے، تھانہ بھی ہمارا کلچر ہے۔ اب فرق کیا ہے؟ بلے شاہ، شاہ حسین، ان کا کلچر پنجاب کے اندر بھی لمیٹڈ ہے، کم لوگ ان سے محظوظ ہوتے ہیں، لیکن جو لڑائی ہے، جو جھگڑا ہے، جو گھوڑا ہے، جو گنڈاسا ہے، جو للکارنا ہے، میں ٹوٹے ٹوٹے کر دیاں گا، یہ پورے اس خطے میں، پاکستان میں لوگ اس کو پسند کرتے ہیں۔ ہم میں سے ہر شخص سے مراد موسٹلی لوگ سلطان راہی کے پیروکار ہیں ذہنی طور پر، اور اسی لیے وہ فلم بنتی تھی، لوگوں کو اپنا رنگ دکھتا تھا، لوگوں کو اپنی انا دکھتی تھی، اپنی سوچ نظر آتی تھی، اور وہ فلم دیکھنے جاتے تھے۔ اور پھر جو بالی ووڈ ہے، جو پنجابی ہمارا فلم انڈسٹری تھی، وہ کمال، اس کا عروج تھا۔ ہوا یہ کہ اچھی اچھی فلمیں بنائی جائیں، اس کلچر کو ختم کیا جائے۔ ایسا ختم کیا کہ ہم نے سینما ہی بٹھا دیا۔ یہ لاہور میں لکشمی چوک کے ارد گرد جائیں، یہ سینما اتنے زیادہ تھے، اب وہاں پہ فلم ہی نظر نہیں آتی۔ کوئی تھیٹر بن گیا، کوئی شادی ہال بن گیا، کوئی کیا بن گیا۔ وہ کلچر ختم کرنے کے لیے ہم نے جو کلچر دیا، اس نے فلم انڈسٹری تو خیر تھی نہیں، فلم ہی بٹھا دی، اور پھر اکا دکا 2-4 سال کے بعد ایک فلم آ جاتی ہے اور وہ ریلیز ہو جاتی ہے۔ مجبوراً اب اس کلچر کے پیچھے جو مولا جٹ ہے، مولا جٹ کو آپ کو دوبارہ بنانا پڑا ہے، کیونکہ لوگ وہی دیکھنا چاہتے ہیں۔ وہ کیوں دیکھنا چاہتے ہیں؟ لوگ آج بھی مولا جٹ ہیں، لوگ آج بھی ویسے ہی ہیں۔ سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہماری ایک اپروچ ہے، ہماری ایک سوچ ہے کہ ہم اس چیز کو پسند کرتے ہیں۔ اب کیا ریزن ہے کہ ہم پڑھے لکھے لوگ، ہمیں تاج حیدر جیسے لوگ اتنے عوامی نظر نہیں آتے، ہمیں رضا وانی جیسے لوگ عوامی نظر نہیں آتے، ہمیں احسن اقبال کا بیان اتنا اونچا جاتا نظر نہیں آتا، لیکن اسی کے مقابلے میں طلال چودھری کا، دانیال عزیز کا، ان کا بیان بہت اوپر چلا جاتا ہے۔ ہمیں نواز شریف اور شہباز شریف کا دھیما لہجہ اتنا پسند نہیں آتا، لیکن عمران خان جب خطاب کرتا ہے تو لوگ جوک در جوک آتے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں سلطان راہی کی نفسیات کو سمجھنا اور پھر اس کے اکارڈنگ ڈیل کرنا۔ عمران خان کو سمجھ ہے کہ یہ قوم سلطان راہی ہے اور ان کو سلطان راہی والا ہی ولولہ، جوش، جذبہ دینا پڑے گا۔ یہاں سقراط بقراط ان لوگوں کا کوئی کام نہیں ہے۔ سو ابھی جو پاپولر پالیٹکس ہے وہ عمران خان کی ہے، کیا وہ پاور پالیٹکس کے بھی اب امیدوار ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے اور اس کو ہمیں سوچنا ہوگا۔ ایک اور بات جو کافی چل رہی ہے کہ انہوں نے کہا کہ میری گندی گندی ویڈیوز یہ بنانا چاہتے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا کہ نیب نے ایک میری ویڈیو بنائی تھی جب میں نائٹ سوٹ میں تھی۔ پرسنلی میں سمجھتا ہوں کہ کسی کی ویڈیوز، پرائیویٹ ویڈیوز، وہ منظر عام پہ نہیں آنی چاہیے۔ وہ کوئی بھی ریلیز کرے اس کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے۔ بہرحال یہ سلطان راہی کے ساتھ کمپیریزن اس لیے تھا، آج کا جو فیصلہ ہے وہ بھی یہی تھا کہ میں ان کو نہیں چھوڑوں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، یہ منی لانڈر، یہ فلاں فلاں فلاں۔ جب عدالت کے سامنے، جج صاحب کے سامنے گیا تو کہا ثبوت دیجئے، اور ثبوت پھر ادارے مضبوط کرنے تھے، خان صاحب نے وہ بھی نہیں کیے، تو پھر اللہ خیر صلی اللہ، شہباز شریف، حمزہ شہباز بری۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔